बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रात गए बहुत बड़ी तबाही तेल अवीव पर छा गई। हिजबुल्लाह और हमास की जानिब से रॉकेटों से ताबड़तोड़ हमले, बड़ी तादाद में सगुनियों के हलाक और ज़ख्मी होने की इत्तलात। जबकि एक और बड़ी खबर है और वो है रफ़ा क्रॉसिंग से, और बड़ी अफसोसनाक खबर है नाज़रीन। अफसोसनाक खबर ये है कि रफ़ा क्रॉसिंग पर लुटे पुटे फ़लस्तीनी जो जाना चाहते हैं अपने प्यारों के साथ मिस्र में, जो वहाँ पे पहुँचे उनके साथ क्या सलूक हो रहा है, इसकी तमाम तर तफसीलात आज के व्लॉग में आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त हमास और इसराइल के दरमियान जारी जंग को 116 दिन गुजर चुके हैं। नाज़रीन, 116 दिन गुजरने के बावजूद कल रात जो अटैक किया गया है हिजबुल्लाह और हमास की जानिब से तेल अवीव पर, इससे पता चलता है कि जो मुज़ाहमत है वो बहुत ज़्यादा मजबूत है। अभी भी अमेरिका और इसराइल जुल्म कर कर के थक चुके हैं। इन्होंने हर वो हरबा इस्तेमाल करके देख लिया जो ये कर सकते थे, हर वो हथियार जो इस्तेमाल कर सकते थे उसको गज़ा की सरजमीन पर इन्होंने आजमा के देख लिया। ये अपने तीरों को आजमाते रहे, वो अपने जिगर को आजमाते रहे। और नाज़रीन, आज 116 दिन गुजरने के बावजूद कल रात हमास की जानिब से अपने होने का ऐसा सबूत दिया गया कि जिसके बाद अमेरिका और इसराइल के होश उड़ गए हैं कि अगर इतनी ताकत इतने दिन गुजरने के बावजूद उनके पास मौजूद है तो फिर इसका मतलब यह है कि हमास एक बड़ी जंग लड़ने के लिए, एक बहुत लंबी जंग लड़ने के लिए तैयार है। नाज़रीन, अमेरिका और इसराइल ये समझ रहे थे कि शायद एक भरपूर हमला करने के बाद इसराइल जो है वो कामयाब ठहरेगा। कल भी आपको पता है कि जो इसराइल के वज़ीर दिफा हैं और जो जंगी काबीना के रुकन है, उसने कहा कि अगर इसराइल चाहता है कि अपनी साख को बचाए तो उसको चाहिए कि एक तबाहकुन बड़ा ऑपरेशन करे, गज़ा की सरजमीन पर एक बड़ा ऑपरेशन करे, बड़ा हमला करे। लेकिन नाज़रीन, उसने बड़ा हमला क्या करना था? अप्रॉक्सीमेटली 60 मिसाइलों का बड़ा हमला हमास और हिजबुल्लाह की जानिब से गुज़िश्ता रात किया गया है। तेल अवीव के गिरदो नवा में हर जगह पर आग जो है वो लगी देखी गई, मुख्तलिफ बिल्डिंग्स और रोड्स पर। और जो इसराइली हैं वो खौफ से अपनी पनाह गाहों में भागते रहे। पूरी रात जो है वो ख़तरे की घंटियां बजती रही, ख़तरे के सायरन बजते रहे। तो नाज़रीन, पहले भी इन्हीं ख़तरे के सायरन्स की वजह से, इन ख़तरे की घंटियों की वजह से इसराइली नफसियाती मरीज़ बन चुके हैं, क्योंकि कितनी तादाद में इस्लामी मुज़ाहमत की जानिब से जो हमले किए जाते हैं उससे वो नफसियाती तौर पर बहुत ज़्यादा डैमेज हो चुके हैं, नफसियाती बीमारियों का शिकार हो चुके हैं। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि उन्होंने तो खैर जो जुल्म करना था वो किया, अपनों की जानिब से जो सितम किए जा रहे हैं वो और ज़्यादा तकलीफ दें हैं। नाज़रीन, अगर आप इस मौसम का जो है वो मुलाहिज़ा करें कि वहाँ पे मौसम कैसा है, शदीद तरीन सर्दी है और घुटनों घुटनों तक पानी है गलियों में, चूँकि इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो चुका है। सीवरेज का निज़ाम जो है वो इन्होंने अपने 90 बेल्डोजर्स के ज़रिए तबाह करके रख दिया है। रोड्स को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया है, जिसकी वजह से जगह जगह पर बारिश का पानी खड़ा हुआ दिखाई देता है। और जब बारिश होती है तो छोटे छोटे मासूम बच्चे वो उन टेंटों के अंदर मौजूद हैं जो बाहर के ममालिक की जानिब से इमदादी सामान में भेजे जाते हैं, तो वो भी बारिश का मुकाबला नहीं कर पा रहे। देखा जाता है नाज़रीन के वो जो खैमे हैं वो पानी से भरे हुए हैं और उनमें मासूम बच्चे कोई छोटा सा कोना खुदरा ढूंढकर उसमें सो रहे होते हैं। तो इस तरह की कंडीशन वहाँ पे है। और नाज़रीन, उस पर जुल्म और ज़्यादती ये कि जब कहीं से कोई इंटरनेशनल एड आती है, खाने पीने का सामान आता है, तो लोग भागते हैं छोटे छोटे खाली बर्तन लेकर, छोटे छोटे मासूम बच्चे खाली बर्तन लेके भागते हैं। और जब वहाँ पे पहुँचते हैं तो किसी के बर्तन के अंदर को थोड़ा सा खाना आ जाता है और कुछ भराई हुई आवाज़ के अंदर रोता हुआ वापस आ जाता है। तो नाज़रीन, ये इस वक्त गज़ा की सरजमीन पे हो रहा है। लेकिन नाज़रीन, एक तरफ देखिए कि जो मुत्तहिदा अरब अमारात है वो अपने साइकोलॉजिस्ट और जो साइकेट्रिस्ट हैं उनको भेज रहा है इसराइलियों के इलाज के लिए। वो उनके ट्रीटमेंट के लिए अपने डॉक्टर्स और अपने साइकेट्रिस्ट भेज रहा है। और नाज़रीन, दूसरी जानिब रफ़ा क्रॉसिंग पे जो दर्दनाक खबर मैंने देखी है नाज़रीन, मेरे रोंगटे खड़े हो गए।
آنکھوں میں آنسو آ گئے ہیں کہ آخر یہ کس مٹی کے بنے ہوئے ہیں، آخر یہ کس قسم کے لوگ ہیں، ان کے سینے میں دل نہیں ہے، کیا ان کی اولادیں نہیں ہیں، کیا ان کو غزہ کے مسلمانوں کے اوپر ترس نہیں آتا، کیا ان کے سینے کے اندر جو گوشت کا لوتھڑا ہے اس دل کی جگہ پہ وہ کو پتھر رکھ دیا گیا ہے۔ ناظرین، خبر یہ ہے کہ جب کچھ بیمار اور شدید بیمار اپنے بزرگ یا اپنے بچوں کو لے کر رفح کراسنگ کے ذریعے مصر میں جا رہے ہیں تو مصر کے بارڈر پر ناظرین ان سے 7 سے 10 ہزار ڈالر ڈیمانڈ کیے جا رہے ہیں، 7 سے 10 ہزار ڈالر۔ ناظرین، یہ میں ایسے بات نہیں کر رہا، بلکہ یہ انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر خبر بریک ہوئی ہے۔ 7 سے 10 ہزار ڈالرز ان لٹے پٹے فلسطینیوں سے ڈیمانڈ کیے جاتے ہیں، اور وہ بیچارے جو اپنا سب کچھ لٹا چکے ہیں، اپنے پیاروں کو لٹا چکے، کوئی گھر ایسا نہیں ہے جہاں سے لا تعداد جنازے نہ اٹھے ہوں۔ تو یہ کس قسم کے مسلمان ہیں، کس قسم کے کلمہ گو ہیں، کس قسم کے لوگ ہیں جو ان کی مجبوریوں سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں، جو ان مجبوروں کو وہاں پہ مصر میں آنے کے لیے، ان کا ٹریٹمنٹ کرنے کے لیے ان سے پیسے پہلے ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ کیا ناظرین، یہ کچھ عرب حکمرانوں کی جانب سے کیا جا رہا ہے۔ دیکھیں، 2 ارب مسلمان ہیں دنیا میں، 2 ارب ناظرین مسلمان ہیں، اور امریکہ جو ہے وہ دھڑلے سے ہتھیار بھی پہنچایا جا رہا ہے اور سب کچھ ان کو دیے جا رہا ہے۔ میدان جنگ کے اندر جو کھانے پینے کے برانڈ ہیں، میکڈونلڈ ہے، دس اینڈ دیٹ، وہ سارے کے سارے ان کے فوجیوں کو خوراک بھی پہنچا رہے ہیں۔ لیکن ناظرین، جن کے اوپر حملے ہو رہے ہیں، جن کے اوپر اٹیک ہو رہے ہیں، وہ بیچارے بھوکے بھی ہیں، پیاسے بھی ہیں۔ بارش کا پانی آتا ہے تو اس کو خیموں کے اوپر سے کپوں کے ساتھ وہ اکٹھا کر کے اپنے برتن میں جمع کرتے ہیں اور وہ پانی پیتے ہیں۔ تو اس طرح کی صورتحال ہے۔ 2 ارب مسلمان وہاں پہ جو انسانی امداد ہے وہ پہنچانے سے قاصر ہیں۔ کس قسم کے مسلمان ہیں، کس قسم کا آپ لوگوں کا اثر و رسوخ ہے، کس چیز۔ ایک ذرا سائڈ پہ دیکھیے تو ایک جگہ ایسی ہے جہاں پہ سونے کے نلوں سے پانی نکل رہا ہے، جہاں کہ سونے کے کموڈ کے اوپر جو ہے وہ حکمران بیٹھ رہے ہیں، لیکن ایک طرف معصوم چھوٹے بلکتے سسکتے ہوئے بچے جو 2 نوالے روٹی کے لیے ترس رہے ہیں، ان کی آنکھوں کے سامنے۔ ناظرین، اگر غزہ کے بچوں کی آپ وہ صورتحال دیکھیں تو رونا آتا ہے، اور مجاہدین کا اگر وہ دیکھیں تو کھجور ہے، کھجور کو توڑ کے تو آپس میں ڈسٹریبیوٹ کر کے کھاتے ہیں۔ یہ صورتحال ہے وہاں پہ، اور غزہ کا جو رفح کراسنگ ہے وہاں پہ آنے والوں سے 7 سے 10 ہزار ڈالر جو ہے وہ مانگا جا رہا ہے۔ یہ بڑی افسوسناک اور دل چیر دینے والی خبر ہے۔ تو ناظرین، ایک طرف جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ مصر جو ہے وہ اتنا پیسہ جو ہے نہر سویز سے صرف کما رہا ہے، لیکن اس کے باوجود پیٹ نہیں بھرا، اس کے باوجود ان کے خلاف ایکشن نہیں لیا جا رہا جو لوگ وہاں پہ اس طرح کی مجبوریوں سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں، بلکہ یہ ناسور اسی طرح سے بڑھتا جائے گا۔ ناظرین، ان سب حکمرانوں سے، ان سب لوگوں سے اچھا تو وہ چھوٹا سا بچہ ہے جس نے ایک بڑا سا سوراخ کر کے اس میں سے روٹیاں جو ہے وہ فلسطین کے مظلوم لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کرتا رہا۔ سلام پیش کرتے ہیں ہم۔ تو ناظرین، اس وقت بے حسی کی انتہا ہو گئی ہے، اسلامی ممالک کی بے حسی کی انتہا ہو گئی ہے۔ جو چند ایک کام کر رہے ہیں ان کے خلاف بھی پراپوگنڈا ہو رہا ہے۔ آپ اندازہ لگائیے، جو کام کر رہے ہیں ان کو بھی طبقاتی اور جناب فرقہ وارانہ چیزوں میں بانٹنے کی اور اس میں ڈسٹریبیوٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ سوشل میڈیا پہ آپ دیکھیے، آپ کو بہت ساری ایسی آئٹمیں مل جائیں گی جو دن رات ان کا کام ہی کوئی نہیں ہے، اور ان کا صحیح یہی کام ہے کہ انہوں نے فرقہ واریت کو ہوا دینی ہے، فرقہ واریت کو پھیلانا ہے۔ خدا را ایک قوم بن جائیں، ایک امت بن جائیں۔ اگر آپ کی یہ طاقت متحد ہو جائے نا، تو پھر دنیا کی کوئی طاقت آپ کو نہ زیر کر سکتی ہے اور نہ آپ پہ ظلم کر سکتی ہے۔ یہ صرف ہماری نا اتفاقی اور یونٹی نہ ہونے کی وجہ سے، اور یونٹی تو ناظرین ایک طرف وہ جو ظالم وہاں پہ ظلم ڈھا رہا ہے اس کے ساتھ تعلقات کے لیے لوگ مرے جا رہے ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ بارس۔